कुछ हुआ है मारिया? आज तुम काफी डिस्टर्ब लग रही हो। मारिया को सर झुकाए अपना माथा मसलते देख नाइला ने उससे इस्तफसार किया। मारिया ने झुका सर उठाकर उसकी जानिब देखा। उसकी आंखों में नमी देखते नाइला ठटकी। फौरन से उसके नजदीक वाली कुर्सी पर बैठते उसका हाथ थाम गई। तुम जानती हो 2 दिन बाद बारात है मेरी बहन मरियम की, और अचानक से उसके ससुराल वालों ने गाड़ी और कारोबार के लिए नकद रकम का मुतालबा कर दिया है। हालांकि पहले ऐसा कुछ नहीं था। मारिया ने उसे अपनी परेशानी से आगाह किया तो नाइला के चेहरे पर भी परेशानी छाई। अब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कैसे इंतजाम करूं सबका। इतनी रकम कहाँ से लाऊं नाइला? बाबा परेशान हैं, अपनी माजूरी की वजह से वो कुछ काम नहीं कर सकते। सारा दारोमदार मुझ पर है और ये सब मेरी समझ से बाहर है। मारिया की आवाज आखिर में रंध गई। तुम लोन क्यों नहीं ले लेती? जाकर बात करो सर अर्शुमान से, वो तुम्हें लोन दे देंगे। नायला ने उसकी परेशानी का हल बताया तो मारिया कुछ पल के लिए खामोश हुई, फिर तल्खी से हंस दी। मैं यहाँ मैनेजमेंट डिपार्टमेंट की एक छोटी सी वर्कर हूँ, जिसे शायद उन्होंने कभी नोट तक न किया हो। अब जाकर अगर मैं इतनी बड़ी रकम का लोन उनसे मांगूंगी तो वो दे देंगे। उनकी मगरूर तबीयत से तुम अच्छी तरह वाकिफ हो नायला। मारिया उसका हाथ छोड़ते टेबल की जानी मुड़ते फाइल चेक करने लगी। नायला ने अपने लब चुपाए। मेरी बात सुनो, कुछ ना कुछ करना तो है ना तुम्हें? तो एक बार तो कोशिश करके देखो, क्या पता वो तुम्हारी मदद कर पाए। देखो वो आ गए। नायला ने कहते हुए सामने राहदारी की जानिब आंखों से इशारा किया तो मारिया ने उसकी नजरों के ताकुब में देखा तो दिल सर पर तोड़ने लगा। सफेद शर्ट जिसके गिरेबान के बटन खुले हुए थे, मेहंदी रंग का कोट और ब्लैक जीन्स में मलबूस वो बालों को जेल से सेट किए, सफेद रंगत के नकोश का हामिल अपनी पूरी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए बड़ी शान से कदम आगे बढ़ा रहा था, गोया किसी सल्तनत का सुल्तान हो वो, जिसकी तासीम में वहां मौजूद हर शख्स अपनी अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ था। और वो महज सर को खम करते बिना उन सब पर एक निगाह करम डाले तेजी से अपने ऑफिस की जानिब बढ़ गया। एक सहर था उसकी शख्सियत में, जिसके ज़ेरे असर वो सब उसके चले जाने के बाद भी कैद रहते थे। तुम्हें लगता है वो करेंगे मेरी मदद? मारिया ने वापस बैठते नाइला से पूछा। कोशिश करके देखो, सब ठीक हो जाएगा। नाइला ने उसे तसल्ली दी। मारिया ने इस बात में सर हिलाया। अर्शुमान मलिक मुल्क के नामवर बिजनेसमैन में उसका शुमार होता था। उसकी दौलत, उसकी शख्सियत आए दिन टीवी न्यूज़ और अखबारात की जीनत बनती रहती थी। ऑफिस में काम करने वाली बाकी लड़कियों की तरह कहीं ना कहीं उसकी शख्सियत से मारिया भी मरऊब थी। मारिया ने फाइल पर नजरें जुमाए दिमाग में जुमलों को तरतीब देना चाहा जो उस शख्स के सामने अदा करने थे। यस कमिंग। दरवाजा नॉक होने के जवाब में अंदर से आती भारी मर्दाना आवाज सुनते मारिया ने अपने खुश्क लबों को जुबान से तर किया। दरवाजे का नाप गुबाते उसने आलिशान ऑफिस में कदम रखा। नजर सामने कुर्सी पर बरजमान बैठे हुए शख्स की जानिब उठी। घबराहट में मजीद इजाफा हुआ। वो फाइल पर झुका कुछ पढ़ने में मसरूफ था। मारिया धीमे कदम उठाते टेबल तक आई। सर, मध्यम सी धीमी आवाज में उसे मुखातिब किया। अंशुमान ने सर उठाया, आवाज के तआक्कुब में देखा। शहद रंग कटोरे जिनमें सुरमे की गहरी लकीर खींची गई थी, रेशमी गहरे भूरे बालों को चुटिया में मुकीद किए, सुर्ख और सफेद इम्तजाज की शलवार कमीज में मलबूस छोटी सी नाक, गुलाबी भरे भरे लब, सुर्ख और सफेद रुखसार। एक पल के लिए अर्शुमान मलिक उस लड़की के हुस्न के आगे ठेर हुआ था जो शदीद घबराहट में मुब्तला हाथों को बाहम मिलाए उसकी नजरों से खाइफ खाइफ सी उसकी जानिब देख रही थी। अर्शुमान ने फौरन से सर को झटका। सर तो सपाट चेहरा लिए उसने मारिया की जानिब देखा। जी बोलिए। माथे पे मखसूस बल लिए वो बेतासुर लहजे में गोया हुआ। मारिया उसका बेतासुर लहजा सुनते ही मत हारने लगी। उस शख्स ने उसे बैठने तक को नहा कहा था। मगरूरियत उस शख्स का खासा थी। सर, मुझे मुझे लॉन चाहिए था। मारिया ने अटकती आवाज में उसे बताया। अर्शुमान की पेशानी पर बल पड़े। किस डिपार्टमेंट में जॉब कर रही हैं आप मिस? टेबल पर रखे पेपर वेट को घुमाते उसने पूछा। मैनेजमेंट डिपार्टमेंट। मारिया ने सर झुकाए जवाब दिया। लोन के लिए आपको अपने इंचार्ज से बात करनी चाहिए थी। मेरे पास इन सब चीजों के लिए कतई वक्त नहीं है। अब आप जा सकती हैं। सपाट लहजे में उससे कहते वो फाइल पर झुक गया। कमरे में उस लड़की के वजूद से उठती महक रक्स करने लगी थी। वो बेशकीमती खुशबुएं लगाता था, लेकिन जो महक उस लड़की के वजूद से उठ रही थी वो संदली सी थी।
سر مجھے 20 لاکھ کی ضرورت ہے، انچارج میری بات نہیں مانیں گے، صاف منع کر دیں گے، اس لیے میں آپ سے بات کرنے آئی ہوں، مجھے 20 لاکھ لون چاہیے، آپ میری تنخواہ میں سے کاٹتے رہیے گا۔ ارشمان اس کی بات پر جلدی سے بولی، اسے پیسوں کی اشد ضرورت تھی اور یہی آخری امید تھی اس کے پاس، وہ اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دے سکتی تھی۔ ارشمان نے فائل بند کر کے ٹیبل پر پٹکتے اس کی جانب دیکھا، آنکھوں میں اب تمسخر نے اپنی جگہ بنائی تھی۔ ماریا اس کے ہر تاثر کو باغور دیکھ رہی تھی۔ آپ جانتی ہیں آپ کتنی رقم کا لون مانگ رہی ہیں؟ کم سے کم آپ کی 5 سال کی تنخواہ کاٹ لینے کے بعد یہ رقم ادا ہوگی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے اپنے ٹیبل پہ ہاتھ رکھتے اس کی جانب تمسخر سے بولا۔ ماریا نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا، اور کیا آپ کو لگتا ہے آپ 5 سال یہاں کام کر پائیں گی مس؟ اپنے قدم اس کی جانب بڑھاتے وہ اس سے ایک قدم کی دوری پہ آن کھڑا ہوا۔ ماریا اس کی آنکھوں اور لہجے میں شامل تمسخر کو دیکھتے لب باہم پیچ گئی۔ ارشمان کی نظر اس کے گلاب کی پنکھڑیوں کی مانند لبوں پہ آن ٹھہری۔ آپ کی غلطی نہیں ہے، میڈل کلاس لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے میرے خیال سے ضرورت سے زیادہ ہاتھ پھیلانے کی۔ ارشمان بے ساختہ اس کے چہرے پہ جھکتے طنزیہ مسکان لیے بولا۔ ماریا کی رنگت توہین کے باعث سرخ ہوئی، شہد رنگ کٹوروں میں نمی جھلملانے لگی۔ دل کا ایک کونا جس میں اس شخص کے لیے ذرا برابر پسندیدگی کے جذبات تھے، وہ سب منفقود ہوتے چلے گئے۔ دوسری جانب ارشمان ملک اس سندنی سی مہک کو اپنے قریب محسوس کرتے جیسے مدہوش سا ہوا تھا۔ اس کا دل اس حسین لڑکی کی قربت کا خواہ ہوا تھا۔ وہ اس کی مہک میں بے ساختہ گہرا سانس پڑ گیا۔ ان شہد رنگ آنکھوں میں ٹھہری نمی، لبوں سے چننے کا ارادہ اس کے دل و دماغ میں بے ساختہ آیا تھا۔ ایسا کیوں تھا اسے کچھ خبر نہیں تھی۔ آئی ایم سوری سر، میں نے آپ کا وقت برباد کیا، مجھے اپنی حیثیت کے مطابق مطالبہ کرنا چاہیے تھا۔ اس شخص کی تپش زدہ سانسیں اس کے رخساروں تک بآسانی سفر کر رہی تھیں۔ وہ بے ساختہ 2 قدم پیچھے ہوئی، اپنی بھرائی آواز پر قابو پاتے اسے کہتے وہ پلٹنے لگی، جب چڑ کی آواز سے اسے بے یقینی سے اپنی آستین کی جانب دیکھا، پھر پلٹتے ہوئے اس نے ارشمان کو دیکھا اور پھر اس کے پاؤں کو جس کے نیچے اس کا دوپٹہ موجود تھا، اور کھینچنے کی وجہ سے دوپٹہ جو بازو کی آستین کے ساتھ پن سے اٹیچ کیا گیا تھا، آستین کے ہمراہ پھٹتا چلا گیا تھا۔ ارشمان اس کے بازو کو دیکھتے فوراً سے اس کے دوپٹے سے پاؤں ہٹا گیا تھا، جبکہ ماریا کے لیے یہ افتاد سہانے روح ثابت ہوئی تھی۔ اپنے برہنہ بازو پر ہاتھ رکھ کے اس نے بھیگی نگاہوں سے ارشمان کی جانب دیکھا، جس نے قدم اس کی جانب بڑھایا اور پھر پیروں میں آتے اس کے دوپٹے سے الجھتے وہ ماریا سمیت زمین پر جا گرا۔ اس چانک افتاد پر ماریا کی چیخ بے ساختہ تھی۔ وہ زمین پر گری، اپنی آنکھیں میچے اپنے اوپر ارشمان کا ہاتھی جیسا وزن برداشت کر رہی تھی۔ دل کی دھڑکنیں ارشمان کی دہتی سانسیں اپنی گردن پر محسوس کرتے مدھم ہوئیں۔ دوسری جانب ارشمان جیسے مسروریت کی وادی میں گم ہوا تھا۔ اس کی گردن میں چہرہ چھپائے اس نے گہرا سانس بھرتے ماریا کی سانسیں خشک کیں۔ ماریا نے مزاحمت کرتے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے خود سے دور کرنا چاہا۔ ارشمان اس کی گردن سے منہ اٹھائے اس کے سرخ انگارہ چہرے کی جانب دیکھنے لگا۔ مقابل موجود لڑکی کا حسن کسی بھی بشر کا ایمان ڈگمگا سکتا تھا، جس طرح ابھی ارشمان کا ڈگمگا گیا سا تھا۔ ماریا دم سادے ارشمان کی نظروں کو اپنے چہرے پہ سفر کرتا محسوس کر رہی تھی۔ جب دروازہ کھلنے کی آواز سنتے وہ دونوں چونکے۔ اس سے پہلے کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے دور ہوتے اندر آتے اپنے انویسٹرز کو دیکھتے، ارشمان اپنی آنکھیں ضبط سے میچ کر کھول گیا، جبکہ ماریا کا دل کیا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اوہ آئی ایم ریئلی سوری، اندر آئی فرنگی عورت نے شوخ لہجے میں ان دونوں کو دیکھتے کہا۔ ارشمان تیزی سے ماریا سے دور ہوتے اٹھ کھڑا ہوا۔ ماریا اپنے دوپٹے کو خود کے گرد لپیٹتے سب کی نظروں سے بچنے کی خاطر چہرہ جھکا گئی۔ ارشمان نے ہونہار نگاہوں سے اپنے پرسنل سیکرٹری کو گھورا، جو اس کی اجازت کے بنا انویسٹرز کو اس کے آفس میں لے آیا تھا۔ کیا یہ آپ کی وائف ہے مسٹر ملک؟ اس فرنگی عورت کے ساتھ موجود آدمی نے جانچتی نگاہوں سے ان دونوں کو دیکھتے پوچھا۔ ماریا نے حیرت سے سر اٹھائے ان سب کی جانب دیکھا۔ ابھی وہ کچھ کہنے کے لیے لب وا کرنے ہی والی تھی کہ ارشمان نے اس کا ہاتھ اپنی گرفت میں جکڑے اس کے ہاتھ پہ دباؤ دیتے چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ سجائی۔ جی یہ میری وائف ہیں، وہ بس ذرا ناراض ہو گئی تھی تو میں منانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اپنے بالوں پر ہاتھ پھیرتے اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ماریا نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا، جبکہ اس کا سیکرٹری بھی حیرت زدہ سا تھا۔
سامنے کھڑے اس کے انویسٹرز جو آج ایک انتہائی اہم ڈیل ڈن کرنے آئے تھے مسکرا گئے۔ آپ لوگ میٹنگ روم میں چلیے، میں آتا ہوں کچھ دیر میں۔ سنجیدگی سے ان سب کو جانے کا کہتے اس نے اپنے سیکرٹری کی جانب اشارہ کیا جو اسبات میں سر ہلاتے انہیں لیے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ یہ آپ نے کیا کیا؟ انہیں جھوٹ کیوں کہا؟ ان کے جاتے ہی ماریا نے اپنا ہاتھ ارشمان کی گرفت سے نکالتے چیختے ہوئے پوچھا، چیخو مت، جس طرح تم اور میں ایک دوسرے کے قریب تھے، اگر میں یہ نہیں بولتا تو سب غلط سمجھتے۔ تمہارا تو کچھ نہیں جاتا کیونکہ تمہیں کوئی پہچانتا نہیں، لیکن میرے لیے مشکلات کھڑی ہو جاتی، یہ خبر آگ کی طرح پھیلتی۔ ارشمان اس کے چیخنے پر اسے ناگواری بری نظروں سے دیکھتے سرد لہجے میں گویا ہوا، میرا کچھ نہیں جاتا، عزت چاہے امیر کی ہو یا غریب کی، اس پر لگنے والا داغ دونوں کے لیے برابر تکلیف کا باعث بنتا ہے مسٹر ارشمان۔ ماریا تمام لحاظ بالائے طاق رکھتے سرد لہجے میں گررائی۔ ارشمان نے سپاٹ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا جس کا بدن لرز رہا تھا، چہرے کی رنگت انتہائی سرخ ہو رہی تھی۔ جب تک میں واپس نہیں آ جاتا تم اس کمرے سے باہر نہیں نکلو گی، اگر میری حکم عدولی کی تو اپنے انجام کی تم خود ذمہ دار ہوگی۔ انگشت شہادت کی انگلی اٹھائے اسے دھمکی دیتے وہ اپنے آفس سے نکلتا چلا گیا۔ باہر کھڑے اپنے گارڈز کو اس نے تعینات کر دیا تھا کہ ماریا باہر نہیں جا پائے۔ ماریا اس کے جاتے ہی اپنے آنسوؤں پر بند نہیں باندھ پائی۔ اس کی مجبوری، اس کی ضرورت اسے کس موڑ پر لے آئی تھی۔ وہ تو مدد مانگنے آئی تھی اس شخص سے جس نے پہلے اسے اس کی حیثیت باور کروائی، اور اب یہ سب۔ ہمیں یہ پروجیکٹ پسند تو آیا ہے، اگر پیرس میں ہم نے اس طرح کے ریسٹورنٹ بنوائے تو ہمیں بہت فائدہ ہوگا۔ وہ انویسٹرز پروجیکٹائل پر پریزنٹیشن دیکھتے متاثر ہوئے۔ ارشمان نے غرور بھری مسکان لبوں پر سجائی، لیکن ابھی ہم یہ ڈیل ڈن نہیں کر سکتے۔ ان کی اگلی بات سنتے ارشمان کرسی کی ٹیک چھوڑتا ان کی جانب ماتھے پہ بل لیے نہ سمجھی سے دیکھنے لگا۔ مطلب؟ ارشمان نے پوچھا۔ آپ کو اپنی وائف کے ساتھ پیرس آنا پڑے گا، ہماری اینیورسری ہے 6 دن بعد۔ ہم اس خوشی کے موقع پر اپنے تمام دل عزیز دوستوں کے سامنے یہ ڈیل ڈن کرتے خوشخبری دینا چاہتے ہیں۔ انویسٹرز کی بات سنتے اس کے ماتھے پر موجود بلوں میں اضافہ ہوا۔ ارشمان نے اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے اپنے تاثرات کو قابو کرنا چاہا۔ یہ ڈیل اس کے لیے اہم تھی، اس سے اس کی کمپنی کو فائدہ پہنچنا تھا۔ اس کی کمپنی باہر کے ملکوں میں بھی اپنی دھاک بٹھا لیتی۔ شیور وائی ناٹ، ہم دونوں ضرور آئیں گے، ارشمان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اپنی جگہ سے اٹھتے اس نے مصافحہ کیا، الوداعی کلمات کہتے ہوئے اپنے آفس کی جانب بڑھ گیا۔ آفس میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر ویسے ہی کھڑی ماریا پہ پڑی جس نے سرخ بیکھی نگاہوں سے ارشمان کی جانب دیکھا تھا۔ ارشمان سر جھکا گیا۔ تمہیں پیسوں کی ضرورت ہے، میں تمہیں پیسے دینے کو تیار ہوں، لیکن اس کے بدلے تمہیں 6 دن کے لیے میری بیوی بننا ہوگا۔ ان 6 دنوں میں تم وہ تمام فرائض ادا کرو گی جو ایک بیوی پر فرض ہوتے ہیں۔ ارشمان نے پینٹ کی جیب میں ہاتھ پھنسائے بات مکمل کرتے اس کی جانب دیکھا جس کے چہرے پر واضح بے یقینی پھیلی تھی۔ ماریا نے نفی میں سر ہلایا۔ بالکل نہیں، نہیں چاہیے مجھے ایسے پیسے جس میں مجھے میری عزت کا سودا کرنا پڑے۔ آپ کو آپ کے پیسے مبارک ہوں ارشمان ملک، مجھے میری عزت بہت عزیز ہے، شدید طیش میں آتے دانت پیستے ہوئے کہتی وہ آگے بڑھی۔ ارشمان نے جبڑے بھینچے اس کی جانب دیکھا جو اس کے پاس سے گزری تھی۔ اس کے وجود سے اٹھتی مہک اس کے نتنوں سے ٹکراتے اسے پھر اپنی جانب راغب کر گئی تھی۔ اس کے جاتے ہی ارشمان نے اپنے ماتھے کو مسلا۔ وہ جس کلاس سے تعلق رکھتا تھا وہاں اس طرح کے ریلیشن شپ بننا عام تھا۔ اس سے قبل اس کا دل کبھی اتنی شدت سے کسی لڑکی کی قربت کا خواہاں نہیں ہوا تھا، لیکن یہ لڑکی، اس کے وجود سے اٹھتی مہک اسے مجبور کر رہی تھی، اسے اس کی قربت کا خواہاں کر رہی تھی۔ تبھی اس نے وہ شرط رکھی۔ دل و دماغ کی حالت عجیب تھی۔ دوسرا، وہ اس ڈیل کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ آنکھیں موندے وہ سر کرسی کی پشت سے ٹکا گیا۔ آنکھوں کے بند پردوں پر چھن سے ماریا کا حسین سراپا لہرایا۔ یہ وقتی خماری تمہاری قربت کے بعد دور جا سوئے گی، اپنے آپ کو باور کروایا تھا جیسے اس نے۔ وہ اپنے آنسو صاف کرتے گھر کے اندر داخل ہوئی تھی۔ جو کچھ ہو گیا تھا اس کے بعد وہ آفس میں پل کے لیے نہیں رکی تھی، اس بات سے انجان کہ ایک آنکھ سے نکل کر دوسری آنکھ میں کودنے جا رہی ہے۔ گھر میں پہلا قدم رکھتے ہی اس کی ماں کی چیخیں اس کی سماعتوں کی نظر ہوئیں۔ ماریا تیزی سے کمرے کی جانب بڑھی، جہاں نظر آتا منظر دیکھتے اس کا دل تھک سے رہ گیا۔ اس کی بہن اپنے اوپر پٹرول ڈالے ہاتھ میں ماچس تھامے کھڑی تھی۔ اپاہج باپ بے بسی کے آخری مراحل سے گزرتا اپنا چہرہ جھکائے رو رہا تھا، جبکہ ماں چیختے ہوئے اسے روک رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ ماریا چیخی۔
بیٹا فرحاد ہے گھر والے آئے تھے، کہہ کر گئے ہیں کہ کل تک اگر گاڑی اور کاروبار کے پیسے انہیں نہیں دیے تو پرسوں بارات لے کر نہیں آئیں گے۔ یہ لڑکی باولی ہو گئی ہے، اپنے آپ کو مارنا چاہ رہی ہے۔ تسنیم بیگم نے روتے ہوئے اس سے بات کرتے ہوئے آگاہ کیا، آپی میں بہت پیار کرتی ہوں اس سے، اس کے بنا نہیں رہ پاؤں گی۔ بارات واپس چلی گئی تو یہ دنیا والے بھی نہیں جینے دیں گے اور ہمارے پاس پیسے بھی نہیں۔ میں مر جاتی ہوں آپی، سب کچھ آسان ہو جائے گا۔ مریم شدت سے روتے ہوئے اس کی جانب دیکھتے بولی۔ ماریا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اپنی بہن کے ہاتھ میں ماچس، اپنے باپ کا بے بس چہرہ، اپنی ماں کے آنسو اور فریاد دیکھتے وہ جیسے کسی فیصلے پر پہنچی تھی۔ ہیں پیسے؟ اس سے پہلے مریم ماچس جلاتی ماریا اس کے پاس آتے، اس کے ہاتھ سے ماچس چھینتے دور پھینکتے ہوئے بولی۔ تینوں نے حیرت سے روتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ ہاں بابا ماما، ہیں پیسے، میں نے کمپنی سے لون مانگا تھا، ہمارے سر بہت اچھے ہیں، وہ راضی ہو گئے ہیں لون کے لیے، اور تو اور انہیں میرا کام اس حد تک پسند آیا ہے کہ اگلے پروجیکٹ کے لیے مجھے وہ ٹور پر بھی لے کر جا رہے ہیں جہاں ہماری کمپنی کو ایک بہت بڑی ڈیل ملنے والی ہے۔ باقی لون کے پیسے وہ میری تنخواہ سے کاٹ لیں گے۔ آپ سب پریشان نہ ہوں، سب ٹھیک ہو گیا ہے۔ ماریا نے اپنی نم آواز پر قابو پاتے بامشکل مسکراتے ہوئے انہیں بتایا۔ مریم اس کے سینے سے لگی شدت سے رو دی۔ نعمان صاحب نے اپنے آنسو صاف کیے، جبکہ تسنیم بیگم کو نہ جانے کیوں ماریا کی اداس آنکھیں دیکھتے کچھ صحیح نہیں لگ رہا تھا۔ آپ چپ کرو، بلکہ تیاریاں کرو، میں ایک فائل گھر بھول گئی تھی، وہ لینے آئی ہوں، شام میں ملتی ہوں آپ سب سے۔ ماریا مریم کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہتی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اپنی ماں کی کھوجتی نظروں سے بچنے کی خاطر اپنے ہی بیگ سے فائل نکالتے وہ اپنے کمرے سے باہر نکلتے الوداعی نظر ان سب پر ڈالتے گھر سے باہر نکل گئی۔ اس کی چال میں دھیما پن ہود آیا تھا، گویا کافی دور سے چل کر آ رہی ہو اور اب تھک گئی ہو، جبکہ اشک لڑکیوں کی مانند بہہ رہے تھے۔ آفس کا دروازہ ناک کرتے اس کے ہاتھ باقاعدہ کانپے۔ اس شخص کے تمسخر بھرے الفاظ، اس کا وہ مطالبہ جو اس کے لیے چلتے انگاروں پہ چلنے کے مترادف تھا، کیسے اسے وہ مضبوطی سے جواب دیتے، اس کے مطالبے کو رد کرتے پاس سے گزری تھی۔ اب کس طرح اس کا سامنا کرے گی؟ اپنی آنکھیں میچتے اس نے آنسوؤں پر بند باندھا۔ اپنے آرچ پر گرے آنسو بے دردی سے صاف کرتے اس نے دروازہ نوک کیا۔ یس کمنگ۔ اندر سے آتی اس شخص کی مردانہ خوبصورت آواز سنتے ماریا کا پہلو میں موجود دل کانپ اٹھا۔ دروازہ کھولتے وہ جھکا سر لیے اندر داخل ہوتے اس کے ٹیبل کے پاس آن کھڑی ہوئی۔ اس شخص کی نگاہوں میں فتح مندی نہیں دیکھ سکتی تھی وہ، اس لیے نظر چکا لینا ہی بہتر سمجھا۔ میں تیار ہوں، مجھے آپ کی شرط قبول ہے۔ اٹکتے لہجے میں اس نے اپنی ہار کا اعلان کیا تھا، گویا وہ جو اسی کے خیالوں میں گم تھا۔ اس کے یوں آنے اور پھر اس کی بات سنتے تنزیہ ہنس دیا۔ کہیں نہ کہیں اس کی یوں مضبوطی سے منع کرتے چلے جانے پر وہ سمجھا تھا وہ باقی لڑکیوں جیسی نہیں ہے جو پیسے کے پیچھے بھاگتی ہوں، لیکن اب اس کی بات سنتے اسے اپنا اندازہ غلط ثابت ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ میں اپنی شرط پھر دہرا دیتا ہوں تاکہ تم ایک بار پھر سوچ لو۔ تمہیں میری بیوی بن کر میرے ساتھ صرف 6 دن کے ٹور پر چلنا ہے۔ بدلے میں جتنے پیسے تم نے مانگے ہیں تمہیں دے دیے جائیں گے، لیکن ان 6 دنوں میں تم میرے تمام فرائض ادا کرو گی جو ایک بیوی پر فرض ہوتے ہیں۔ منظور ہے؟ ارشمان نے اپنی شرط دہرائی۔ مجھے منظور ہے۔ آنکھوں میں آنسو لیے وہ یہ زہر بھی پی گئی اپنی بہن کی خاطر، اپنے ماں باپ کی خاطر۔ مجھے 20 لاکھ روپے ابھی چاہیے اور میں پرسوں رات تک کا وقت چاہیے مجھے۔ ماریا نے نظریں جھکائے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، ٹھیک ہے، مجھے کوئی پرابلم نہیں۔ ارشمان کندھے اچکائے کہتا، چیک بک نکالتے اس پر دستخط اور رقم درج کرنے لگا۔ یہ لو رقم، لیکن اگر تم اپنے قول سے مکری، ارشمان کہہ رہا تھا جب ماریا نے اس کے ہاتھ سے چیک تھامتے اس کی بات کاٹی، تو اپنے انجام کی ذمہ دار میں خود ہوں گی، بے فکر رہیں، میں اپنے قول سے نہیں پھروں گی۔ چیک تھامتے اسپاٹ آواز میں کہتے بنا اس کی جانب دیکھے وہ وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ ارشمان نے اس کے جاتے اپنی پشت کرسی کی ٹیک سے لگائی۔ نظروں کا مرکز وہ راستہ تھا جہاں سے وہ گزری تھیں۔ اسے ڈیل کے لیے اس لڑکی کی ضرورت تھی، دوسرا وہ اس لڑکی کی قربت کا خواہاں بھی تھا۔ ان 6 دنوں میں اس کی ڈیل بھی ڈن ہو جاتی اور اس کے سر جو اس لڑکی کے حسن کی خماری چھائی تھی وہ بھی اتر جاتی۔ اپنے سیکرٹری کو اندر بلاتے اس نے کانٹریکٹ پیپر بنوانے کا حکم دیا۔ وہ اس عالی شان کمرے میں موجود گول بیڈ پر اپنا سرخ لہنگا پھیلائے کیل کانٹوں سے لیس اپنے ہاتھوں کی لکیروں میں نہ جانے کیا تلاش کر رہی تھی۔ شہد رنگ کاجل بھری آنکھوں میں ڈھونڈنے سے بھی کوئی تاثر نہیں مل رہا تھا۔
حسین چہرے پر ایسی خاموشی چھائی ہوئی تھی گویا وہ سنسان بیابان میں موجود ایک تنہا شاخ ہو۔ گزرتے دنوں کے تمام منظر کسی فلم کی مانند اس کے ذہن کی سکرین پر چلنے لگے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے تو وہ اپنی بہن کو رخصت کرتے، اپنے ماں باپ کے آنسو صاف کرتے، انہیں دلاسا دیتے، اپنا سامان باندھے یہ کہہ کر نکلی تھی کہ وہ ٹور پر جا رہی ہیں، اور اب وہ اس عالی شان کمرے میں موجود تھی اس شخص کے لیے جس نے اسے نئی نویلی دلہن کی طرح سجاتے اپنی سیج سجانے کا حکم دیا تھا۔ اور جب وہ پور اس شخص کے لیے سج گئیں تو اسے اس نے اپنے نکاح میں قبول کیا تھا اور ساتھ کانٹریکٹ پیپر پر دستخط بھی۔ 6 دن کی دلہن اپنے ہاتھوں کو دیکھتے وہ تلخی سے کہتے مسکرا گئی۔ آنکھوں کے نم کنارے صاف کرتے اس نے دروازے کی جانب دیکھا جسے کھولتے وہ اندر داخل ہوا تھا۔ سفید شرٹ میں ملبوس جس کے تقریباً تمام بٹن ہی کھلے ہوئے تھے اور اس کا توانا مضبوط سینہ واضح ہو رہا تھا۔ بال بے فکری سے ماتھے پہ پڑے تھے، چہرے پہ ازلی سنجیدگی لیے وہ بیڈ پر اس کے انتہائی پاس برجمان ہوا۔ ماریا کا دل سوکھے پتے کی مانند کانپا۔ ارشمان جن نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا وہ اس کی سانسیں خشک کر گئی تھیں، جبکہ دوسری جانب وہ آج پھر اس کے حسن کے آگے ڈھیر ہوا تھا۔ گہرے سرخ لباس میں ملبوس یہ لڑکی زیورات سے لدی، ہونٹوں پر گہرا سرخ رنگ لگائے اپنے نقش کو میک اپ سے مزید ابھارے اس کے انتہائی قریب تھی۔ ارشمان نے ماریا کا ہاتھ تھامتے ایک جھٹکے سے اسے اپنی اور کھینچا۔ ماریا کٹی ڈال کی طرح اس کے سینے سے آن لگی۔ بے ساختہ اس نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھے اسے ہراساں نگاہوں سے دیکھا۔ ارشمان اس کی آنکھوں کی یہ رنگ دیکھتے مسکرایا۔ تم جانتی ہو تم بہت خوبصورت ہو، تمہیں دیکھتے خماری سر چڑھ کر بولنے لگ جاتی ہے۔ اس کی گردن میں منہ چھپائے اس کے وجود سے اٹھتی سندل سی مہک میں گہرا سانس بھرا اور طمانینت سی اس کے وجود میں بھرتی چلی گئی۔ پلیز دور رہیں، ماریا نے نم آواز میں کہتے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے خود سے دور کرنا چاہا۔ اس نے کہا وہ اپنے کول سے نہیں پھرے گی، لیکن جن حالات سے وہ گزر رہی تھی اسے سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی۔ جانتی تھی اس کی مزاحمت بیکار ہے، خود ہی تو اس کی شرط قبول کی تھی۔ شرط میں جن فرائض کا ذکر تھا ان میں سے ایک فرض یہ بھی ہے کہ تمہیں میرا حق ادا کرنا ہوگا۔ یکدم اسے بیڈ پر لٹاتے اس پر سایہ فگن ہوتے اس کے نقوش کو آنچ دیتی نظروں سے دیکھتے وہ مخمور لہجے میں گویا ہوا۔ ماریا نے نم نگاہوں سے ارشمان کی جانب دیکھا۔ تم سے پہلے کسی صنف مخالف نے اس قدر اپنی جانب راغب نہیں کیا تھا کہ میں اس کی قربت کے لیے بے چین رہوں، پر تم میں کچھ الگ ہے، تم ان سے الگ ہو۔ اس کے نقوش پر اپنا بھیگا لمس چھوڑتے وہ خمار بھری سرگوشیاں کرتے اسے خود میں قید کرتا چلا گیا۔ ماریا نے آنکھیں موندے خود کو ارشمان کے حوالے کیا۔ جب خود ہی اس زندان میں قدم رکھا تھا تو اب اس شخص کی قربت بھی سہنی تھی۔ کمرے میں ہوتی کھٹر پٹر کی آواز کے سبب اس کی نیند میں خلل پڑا تھا۔ ارشمان نے آنکھیں کھولتے آواز کے تعاقب میں دیکھا وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے بھیگے بالوں کو تولیے سے سکھا رہی تھی۔ کل اس لڑکی کی قربت میں وہ جس سکون سے روشناس ہوا تھا وہ اس کی رگ رگ میں سرور سا دوڑا گیا تھا۔ یہ وقتی خماری تھی یا کچھ اور؟ ابھی بھی ارشمان کی نگاہیں اس کے بھیگے سراپے میں الجھ سی گئیں۔ اپنے وجود پر نظروں کی تپش محسوس کرتے ماریا نے پلٹتے ارشمان کی جانب دیکھا۔ اسے یوں یکٹک خود کی جانب دیکھتے پا کر اس کی رنگت سرخ ہوئی۔ گزری رات کسی فلم کی مانند اس کے سامنے چلنے لگی۔ شرم نے چاروں جانب سے آن گھیرا، پلکیں لرزتے عارض پہ سایہ فگن ہوئیں۔ یہ شرمانا اور نظریں جھکانا تمہیں زیب نہیں دیتا، 6 دن کی بیوی ہو وہ بھی معاہدے کی۔ اس کی گرتی اٹھتی پلکوں کا رقص، اس کی سفید رنگت میں گھلتی سرخیاں ارشمان کے دل کی دھڑکنوں میں انتشار برپا کر رہی تھیں۔ اپنے آپ کو اس کے حصار سے نکالتے وہ بے تاثر لہجے میں گویا ہوا۔ ماریا نے زخمی نگاہوں سے اس شخص کو دیکھا جو بیڈ سے اٹھتے اپنے کپڑے لیے واش روم میں جا بند ہوا تھا۔ میں کیوں بھول گئی کہ میں معاہدے کی بیوی ہوں؟ اپنی آنکھوں میں ٹھہرنے والی نمی کو اپنی انگلی کی پور سے صاف کرتے تلخی سے بولی۔ آئینے کے سامنے پلٹتے اس نے اپنے بالوں کو کیسر میں مقید کیا، لبوں میں ہلکی سی گلابی لپسٹک لگائے وہ اپنی شہد رنگ آنکھوں میں کاجل ڈال گئی۔ اتنی سی تیاری میں بھی وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ بیڈ کے کنارے پر ٹکتے وہ ارشمان کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگی۔ اسے زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ کچھ ہی دیر میں وہ سفید شرٹ بلیک پینٹ پہ ملبوس بھیگے بالوں میں انگلیاں پھیرتے باہر آیا تھا۔ ماریا جو اس کے انتظار میں بیٹھی تھی اس کی جانب دیکھتے اسے دیکھ کے ہی گئی۔ واقعی وہ وجاہت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ ماریا کے دل نے شور مچاتے اسے نظریں ارشمان سے پھیر لینے پر مجبور کیا۔ میرے خیال سے تم نے معاہدے کو سنجیدہ نہیں لیا ہے۔ بیوی ہونے کے تمام فرائض میں یہ بھی شامل ہے کہ تم میرے لیے ناشتہ لاؤ، میرے کپڑے پیک کرو،
ना कि यूं बैठी रहो। आईने के सामने आते बाएं हाथ की कलाई में घड़ी पहनते हुए वो बेतासुर लहजे में गोया हुआ। मारिया ने पहलू बदला। कुछ भी जवाब न दिए वो अपनी जगह से उठते उसके कपड़े अलमारी से निकालते पैक करने लगी। अर्शुमान की निगाहें सारे वक्त में उस पर जमी थीं और वो उसकी नजरों की तपश के सबब घबराहट में मुब्तला हो रही थी। कपड़े पैक करते ही वो कमरे से बाहर निकल गई। वो उसे लेकर अपने घर नहीं गया था और लेकर जाता भी क्यों, वो तो महज 6 दिनों के लिए उसकी बीवी थी। जब सब बातों से वो वाकिफ थी, जब खुद उसने अपने लिए ये रास्ता चुना था, क्यों उसकी आंखें बार बार नम होती, उसे बेबसी का एहसास करवा रही थी। उस महलनुमा फार्म हाउस में उन दोनों के अलावा और कोई न था। किचन में ज़रूरत का हर सामान मौजूद था। नाश्ता बनाते वो ट्रे में चाय वापस कमरे में आई थी। वो एक तरफ खड़ा मोबाइल में मसरूफ था। मारिया ने ट्रे टेबल पर रखते उसे देखा। तैयार हो जाओ, हमें निकलना है। आधे घंटे बाद पेरिस की फ्लाइट है हमारी। महज एक नज़र उस पर डालते अर्शुमान ने बेतासुर लहजे में उसे आगाह किया। मैं तैयार हूँ। मारिया अपने तासुरात एहसासात पर काबू पाते खुद पर सर्द मोहरी का खोल चढ़ाए उसे जवाब दे हुई। अर्शुमान ने उसके कहने पर एक नज़र उसे देखा। वो तनी बनुए लिए पैर के नाखून से लेकर सर के बालों तक उसका जायजा ले रहा था। अर्शुमान की नज़रों की बेबाकी से मारिया की रंगत सुर्ख हुई। इस हुलिया में जाओगी तुम मेरे साथ? अर्शुमान मोबाइल जेब में डाले अब मुकम्मल उसके जानिब मुतवज्जो था। इस हुलिया में क्या खराबी है अर्शुमान? मारिया ने खुद भी एक तायराना निगाह डालते पूछा। उसके लबों से अपना नाम सुनते अर्शुमान का चेहरा तन उठा। तुम मेरी बीवी हो अर्शुमान मलिक की, मुल्क के नामवर बिजनेसमैन की बीवी, फिर चाहे वो 6 दिन के लिए क्यों ना हो। तुम्हें इस शलवार कमीज और बहन जी टाइप कपड़ों से 100 गज दूर रहना है इन 6 दिनों में। ये मेरे स्टेटस से मैच नहीं करते। सीने पर हाथ बांधे वो आम से लहजे में गोया हुआ, लेकिन उसका आम सा लहजा भी मारिया को अपना मजाक उड़ाता हुआ महसूस हुआ। हाथों की मुठ्ठियां बींचे उसने अर्शुमान की जानिब देखा, जो अब भी उसके सरापे का जायजा लेने में मसरूफ था। मेरा लिबास आपके स्टेटस से मैच हो या ना हो, इससे मुझे कोई गर्ज नहीं। कॉन्ट्रैक्ट में ये नहीं लिखा था कि मेरे पहनने ओढ़ने पर आप पाबंदी लगाएंगे या मैं आपकी पाबंद होंगी। बस मैंने आपके तमाम फ़राइज़ अदा करने थे, आपको आपका हक देना। इसके अलावा बाकी किसी चीज़ के लिए मैं आपकी पाबंद नहीं हूँ। एक ही सांस में उसे करारा सा जवाब देते अर्शुमान की बोलती बंद कर गई। अर्शुमान ने दांत देने वाले अंदाज में उसकी जानिब देखा और खामोशी से उसकी जानिब कदम बढ़ाए। मारिया ने बेसाख्ता कदम पीछे कर लिए। जब अर्शुमान बरक रफ्तारी का मुजाहिरा करते, उसकी कलाई जकड़ते उसके खुद के नज़दीक खींच गया। अर्शुमान, मारिया उसके सीने से लगी उसकी भूरी आंखों में देखते हुए चीखी। कॉन्ट्रैक्ट पेपर में ये लिखा हो या ना लिखा हो, तुम हर चीज़ में मेरी पाबंद हो। तुम इन 6 दिनों में क्या पहनोगी क्या नहीं, किससे बात करोगी किससे नहीं, सब चीज़ें मेरे मुताबिक होंगी। अर्शुमान उसकी कमर में दोनों हाथ डालते उसे मजीद खुद के करीब करते सर्द लहजे में गोया हुआ। मैं जीती जागती इंसान हूँ, गुड़िया नहीं हूँ। मारिया उसके लम्स से कपा उठी, बढ़ाई आवाज़ में एहतजाज किया। ये मेरी शर्त कबूल करने और कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन करने से पहले सोच लेना चाहिए था। अब 20 लाख के बदले इतना तो सहना पड़ेगा। अर्शुमान ने कहते उसके चेहरे पर झुकना चाहा, जब मारिया उसके सीने पर हाथों का दबाव डालते दूरी बना गई। अर्शुमान की आंखों में लहू छलका। जो भी है, मैं आपके स्टेटस से मैच करता बेहुदा लिबास कभी नहीं पहनूंगी। मेरी एक हद है, वो हद मैं पार नहीं कर सकती। अर्शुमान के लफ्ज़ों ने उसे तकलीफ पहुंचाई थी, जिसके ज़ेरे असर उसकी आंखें नम हुईं। अपनी नम कपकपाती आवाज़ पर काबू पाते वो मजबूती से अटल लहजे में बोली। अर्शुमान जबड़े पीछे उससे दूर होते रुख फेर गया। जब कुछ याद आने पर वो पलटा और सुकून की सांस भरती मारिया को फिर से अपने हिसार में कैद करते उसकी थोड़ी अपनी नर्म गिरफ्त में थामी। आइंदा मुझे मेरे नाम से मत बुलाना। सर्द लहजे में तंबिया करते वो लंबे लंबे डग भरता कमरे से निकलता चला गया। मारिया ने उसके जाते ही सीने में अटका सांस बहाल किया। कुछ ही देर में 2 लड़कियां उसके लिए डेरों नित नई डिज़ाइन की शलवार कमीज लिए उसके सामने मौजूद थीं। मारिया उस शख्स का एक पैसा भी अपनी ज़ात पर खर्च नहीं करना चाहती थी, लेकिन वो तो ऐसे गायब हो गया था इस घर से जैसे गधे के सर से सींग। मजबूरन उसे गुलाबी रंग की स्टाइलिश दीदा जेब शलवार कमीज पहननी पड़ी। उन लड़कियों ने उसके बाल और चेहरे पर हल्का सा मेकअप कर दिया था। उन्हीं लड़कियों के बताने पर कि अर्शुमान बाहर गाड़ी में सवार उसका इंतजार कर रहा है, वो लब बीन से बाहर की तरफ बढ़ी। अर्शुमान अपने हाथ की मुट्ठी बनाए लबों पर रखे मारिया का इंतजार कर रहा था।
اب اسے کفت ہونے لگی تھی۔ اسے انتظار کرنا پسند نہ تھا اور اس لڑکی کا انتظار وہ پچھلے 15 منٹ سے کر رہا تھا۔ ابھی وہ تیش کے سبب گاڑی سے اترتا جب اس کی نگاہ داخلی دروازے سے باہر آتی ماریا پر پڑی۔ جیسے کسی حسین منظر کو دیکھتے نگاہیں اس حسین منظر سے ہٹنے سے انکاری ہو جاتی ہیں، بالکل اسی طرح اس کی نگاہوں نے ماریا کے حسین چہرے سے ہٹنے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ یک ٹھک اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ گلابی رنگ شاید بنا ہی اس لڑکی کے لیے تھا۔ اس کی سفید رنگت میں گلابیاں بکھیر رہی تھیں۔ ارشمان کے پہلو میں موجود خون کا لوتھڑا جو بے جان سا پڑا تھا، اس کی بنجر زمین پر جیسے بارش کی پہلی بوند برسی تھی۔ وہ طلسم میں جکڑا ہوا تھا۔ یہ طلسم تب ٹوٹا جب وہ سپاٹ چہرے کے ہمراہ دوسری جانب کار کا دروازہ کھولتے اس کے برابر میں آ بیٹھی۔ ارشمان نے سر چٹکتے اس کی جانب سے نگاہیں پھیری۔ ماریا نے گاڑی میں بیٹھتے ارشمان کی جانب دیکھا۔ جتنی بار اس نے اس شخص کو دیکھا تھا سفید رنگ میں ہی ملبوس پایا تھا۔ سفید رنگ اس پر جچتا بھی تھا۔ ماریا کے مطابق یہ کہنا غلط نہ تھا کہ سفید رنگ اس شخص کے لیے ہی بنا ہے۔ مذائقہ خیز سمندر کے دو کنارے ایک دوسرے کے بارے میں ایک جیسا سوچ رہے تھے۔ وہ سوچ رہا تھا گلابی رنگ ماریا کے لیے بنا ہے اور ماریا کی سوچ تھی سفید رنگ ارشمان کے لیے بنا ہے۔ آپ آئندہ میرے لیے مہنگے لباس یا کسی اور چیز کا تکلف مت کیجیے گا۔ میرے پاس 3-4 لباس ایسے ہیں جسے پہننے کے بعد میں زیادہ تو نہیں لیکن آپ کے اسٹیٹس کے مطابق ضرور لگوں گی۔ اپنی سوچوں کو جھٹکتے وہ سنجیدگی سے گویا ہوئی۔ ارشمان کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید منہ سے مانگتی کہ اسے فلاں سامان چاہیے یا فلاں چیز چاہیے، لیکن یہ لڑکی اسے منع کر رہی تھی۔ ڈرائیور گاڑی آگے بڑھا چکا تھا۔ یہ تکلف نہیں ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی شخص یہ بولے کہ ارشمان کی ملک کی بیوی کسی سے کمتر ہے۔ سیدھے لفظوں میں کہوں تو میں اپنے اوپر انگلی نہیں اٹھنے دینا چاہتا کیونکہ تمہارا نام مجھ سے جڑا ہے۔ چاہے ارشمان اپنی آنکھوں پر گلاسز لگائے کہہ رہا تھا جب وہ پھر اس کی بات کاٹ گئی۔ چاہے پھر 6 دن کے لیے ہی کیوں نہ ہو۔ جانتی ہوں بار بار جتانے کی ضرورت نہیں، مجھے ساری عمر کے لیے آپ کی بیوی بننے کا شوق ہے بھی نہیں، دھیمی آواز میں کہتی وہ اپنا رخ باہر کی جانب کر گئی۔ ارشمان کی پیشانی پر بل پڑے جبڑے بھینچے اس نے ماریا کے چہرے کی جانب دیکھا جس کا رخ ونڈو کی سمت تھا۔ مجھے بھی ساری عمر کے لیے تم اپنی بیوی کے روپ میں نہیں چاہیے ہو۔ جیسے ہی یہ ڈیل ڈن ہوگی اور تمہاری سر چڑی خماری اترے گی ویسے ہی تمہیں آزاد کر دوں گا، اسی کے انداز میں دھیمی آواز میں کہتے اپنا رخ پھیر گیا۔ ماریا کے کانوں تک اس کے محض کچھ لفظ ہی رسائی پا سکے، وہی سنتے اس نے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچ لیں۔ ارشمان اپنے لبوں پر انگلیاں رکھے اپنی مسکراہٹ ضبط کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ برابر میں بیٹھی ماریا آنکھیں نیچے نہ جانے کون کون سی قرآنی آیات کا ورد کر رہی تھی جبکہ ابھی تک پلین ٹیک آف بھی نہیں ہوا تھا۔ پلین ٹیک آف ہونے والا ہے اور کوئی دعا رہ گئی ہے تو وہ بھی پڑھ لو، ڈر ختم ہو جائے گا۔ ارشمان نے اس کی بند آنکھوں پر پھونک مارتے تنزیہ کہا۔ ماریا نے فوراً سے آنکھیں کھولتے اسے گھورا۔ کس نے کہا میں ڈر رہی ہوں؟ میں ڈر نہیں رہی، بس کسی بھی سفر کے شروع ہونے سے پہلے اللہ کو یاد کر لینا چاہیے۔ اسے گھورتے ہوئے کہتے اس نے اپنی عرق آلود پیشانی ہاتھ کی ہتھیلی سے صاف کی۔ ارشمان نے سر کو خم دیا جب اسی پل اناؤنسمنٹ ہوئی اور وہی پل تھا جب ماریا شدید خوف کے سبب اپنی چیخوں کا گلا گھونٹنے کی خاطر ارشمان کے بازو میں اپنے دانت گاڑ گئی۔ ارشمان نے درد کے سبب اپنے لب بھینچے غصے سے اس کی جانب دیکھا، لیکن اس پر نظر پڑتے غصہ اس کا کہیں دور جا سویا۔ وہ آنکھیں بند کیے اس کی بازو کو دونوں ہاتھوں سے تھامے اس کے بازو میں اپنے دانت گاڑے ہوئے تھی۔ یہ درد میٹھی سی چبھن کی مانند محسوس ہو رہا تھا۔ بے ساختہ اس کا ہاتھ ماریا کی کمر کے گرد لپٹا جبکہ دوسرے ہاتھ سے ارشمان نے ماریا کے چہرے پہ آئے بالوں کو کان کے پیچھے رسا۔ ریلیکس، اب سب ٹھیک ہے، اگر اب تم دور نہیں ہوئی تو میرا بازو زخمی ہو جائے گا۔ اس کی کمر رب کرتے ارشمان لہجے میں نرمی لیے بولا۔ اس کے بازو سے دانت ہٹاتے ماریا نے ایک آنکھ کھولے اس کی جانب دیکھا اور پھر ایک نظر آس پاس ڈالی۔ سب ٹھیک محسوس کرتے اس نے سکون دہ سانس خارج کرتے اپنی پشت کرسی سے ٹکائی، جبکہ ارشمان کی نظروں کی تپش سے اپنے وجود کو جھلستا محسوس کرنے کے باوجود اس نے اس کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ اپنی حرکت کی وجہ سے وہ خفت میں مبتلا ہو چکی تھی۔ تقریباً 8 گھنٹے کی فلائٹ تھی اور ان 8 گھنٹوں میں ماریا نے ارشمان کے بازو کو تکیہ سمجھے اس سے لپٹتے سوتے ہوئے گزارے تھے، جبکہ ارشمان اس کی نگاہ ایک پل کے لیے بھی ماریا کے چہرے سے نہیں ہٹی تھی۔ پلین لینڈ ہوتے ہی ماریا حیرت و ستائش سے ہر چیز دیکھ رہی تھی جبکہ ارشمان اسے
हालांकि उसे उस लड़की की खुशी या दुख से कोई गर्ज नहीं होना चाहिए था, लेकिन उसकी आंखों में उभरती जुगनू की मानद खुशी देखते उसे खुशी महसूस हो रही थी। मिस्टर रॉबिन और उनकी वाइफ बजाते खुद उन दोनों को लेने आए थे। इस वक्त वो दोनों उनके घर में लाउंज में बैठे हुए थे, कॉफी से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। अर्जुमान ने उन्हें मना किया था, लेकिन वो इसरार करने लगे कि आज रात वो उनके घर रुकें। मजबूरन अर्जुमान को उनकी बात माननी पड़ी। क्या आप दोनों की अरेंज मैरिज है या लव? मिस्टर रॉबिन की 22 साला बेटी अर्जुमान और मारिया को देखते इस्तफसार करने लगी। हमारी अरेंज मैरिज हुई है, हमारी लव मैरिज हुई है। अर्जुमान और मारिया दोनों हम आवाज में जवाब दे हुए, लेकिन उनके जवाब अलग थे। अर्जुमान ने दांत पीसते मारिया की जानिब देखा, जिसने लब चुबाते अपना सर झुकाया। दरअसल हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे, इस तरह ये शादी लव हुई और मेरे वालिदैन उनके घर रिश्ता लेकर गए थे, इसलिए ये शादी कहीं न कहीं अरेंज भी हुई। अर्जुमान ने होशियारी से बात को संभाला। मारिया ने फौरन इस में सर हिलाया। ओ, मिले कहाँ थे आप लोग? इजहार किसने किया था पहले? ये सवाल मिसेस रॉबिन की जानिब से आया था। यूनिवर्सिटी में, ऑफिस में। फिर दोनों ने हम आवाज जवाब दिए, लेकिन मुख्तलिफ। अर्जुमान ने लब भींचे अपने गुस्से पर काबू पाना चाहा। बमुश्किल मुस्कुराने की कोशिश करते उसने खूंखार निगाहों से मारिया की जानिब देखा, जो उसके तासुरात भांपते थूक निगल गई। अर्जुमान ने एक नजर उन सब पर डाली जो उलझन भरे तासुरात लिए उन दोनों की जानिब देख रहे थे। यहाँ भी मेरी प्यारी वाइफ गलती पर हैं। अर्जुमान ने मारिया के गिरद बाजू हमायल करते उसे अपने सीने से लगाते मुस्कुराते हुए कहा। मारिया जबरन मुस्कुराई। इन्हें लगता है कि मैं इन्हें तब से पसंद करता हूँ जब ये ऑफिस में इंटर्नशिप करने आई थी, जबकि मैं इन्हें इनकी यूनी के टाइम से जानता हूँ। ये मेरी जूनियर रह चुकी हैं। जब इनका यूनी में पहला साल था, मेरा वहाँ आखिरी साल था, और तब से ये इस दिल में घर कर गईं। अर्जुमान ने इस बात को भी संभालने की कोशिश की। मारिया के वजूद में इस हार को सुनते सनसनी फैली, हाथों की हथेलियां अर्क आलूद हुईं। और जहां तक रही बात इजहार करने की, तो पहल मैंने ही की। ये अलग बात है कि ये मुझसे दोगुनी मोहब्बत करती थी, बस इजहार नहीं कर पाई थी। यकदम उसकी नजरों में तपश सिमट आई थी। मारिया के चेहरे की जानिब देखते वो गंभीर लहजे में गोया हुआ। मारिया उसके लहजा बदलने को नोट करती उसकी जानिब मुतवज्जो हुई। उसकी लो देती निगाहों में देखते वो फौरन से अपनी निगाहें झुका गई। ओह हाउ स्वीट! आप भी बोले ना कुछ। क्या अर्जुमान से वाकई मोहब्बत करती हैं आप? और क्या आपकी मोहब्बत में कमी बेशी नहीं आई अभी तक? मिस्टर रॉबिन अपनी बेटी की बात पर नफी में सर हिला गए। उसकी आदत थी हर किसी से बेतकल्लुफ हो जाने की। अरीना अब मारिया से मुखातिब हुई, जो उसके कहने पर सटपिटाई, चेहरे पर घबराहट छाई। अर्जुमान ने उसकी कमर पर हाथ ले जाते दबाव देते जैसे वॉर्न किया। नहीं, कोई कमी बेशी नहीं आई। मैं अब भी इनसे पहले दिन जितनी मोहब्बत करती हूँ। बेहद बेइंतहा सर झुकाए मारिया ने संजीदगी से कहा। अर्जुमान की गिरफ्त उसकी कमर पर मजबूत हुई। वो जानता था ये इजहार वक्त की ज़रूरत था, सच नहीं था, हकीकत नहीं था, लेकिन फिर भी उसकी धड़कनों ने रफ्तार पकड़ ली थी। अब मेरा ख्याल है बातें ख़त्म कर देनी चाहिए। काफ़ी देर हो गई है, आप लोग रेस्ट करें, सुबह मुलाकात होती है। मिस्टर रॉबिन वक्त का एहसास करते अपनी जगह से उठते हुए बोले। अर्जुमान ने इस बात में सर हिलाया। उनकी मुलाजिमा की तकलीद में वो गेस्ट रूम तक पहुंचे। मारिया कमरे में आते ही गहरा सांस भरा, एक ताहिराना नजर कमरे पर डाली। अभी वो वॉशरूम फ्रेश होने की नीयत से बढ़ती जब अर्जुमान उसकी कलाई जकड़े उसे दीवार से लगा गया। मारिया ने हैरत से उसे देखा, जो गुस्से से उसे घूर रहा था। तुम्हारी वजह से अभी उन्हें शक हो जाता कि हम कॉन्ट्रैक्ट के मियाँ बीवी हैं। दांत पीसते हुए वो गुर्राया। मेरी कोई गलती नहीं, आप पहले बता देते कि ऐसे सवालात भी पूछे जा सकते हैं, मैं अपने आप को तैयार रखती। फिर अपना हाथ उसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाने की कोशिश करते मारिया संजीदगी से गोया हुई। भला उसे क्या इल्हाम आना था कि इससे ये सारे सवालात पूछे जाएंगे? तुमने कहा था तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। यकदम उसके तने तासुरात ढीले पड़ते चले गए। मारिया की शहद रंग आंखों में देखते वो धीमे लहजे में गोया हुआ। मारिया की मुज़ाहमत थमी, दिल सुस्त रवि से धड़कने लगा। वो उस वक़्त की ज़रूरत था, महज झूठ, जो हमारी शादी का सच सबके सामने ना लाने की वजह से कहा था मैंने। मारिया उसकी नज़रों से नज़रें चुराते बोली। अर्जुमान ने जबड़े भींचे उसका हाथ आज़ाद किया। उसका जवाब दिल में सुई की मानित चुभा था। मारिया उसके आज़ाद करने के बावजूद उसके हिसार में कैद रही। आपने भी तो इजहार किया था,
नजरें उठाए उसके चेहरे की जानिब देखते मारिया ने पूछा, वक्ती ज़रूरत था वो इजहार, ना बोलता तो मुश्किल में फंस जाता। वैसे भी तुमने कोई कसर नहीं छोड़ी थी सारा सच सामने लाने की। उससे दूर होते रुख पलटते सर्द महरी से कहता, वो अपनी शर्ट उतारते जमीन पर फेंकते बेड पर आड़ा तिरछा लेट गया। मारिया इस बात से अच्छी तरह वाकिफ थी कि यही जवाब आएगा, फिर भी पूछ बैठी थी। आंखों के नम किनारे साफ करते वो मुंह बनाते अर्शुमान को देखते वॉशरूम में जा बंद हुई। कुछ देर बाद जब वो बाहर आई, अर्शुमान को उसी पोजीशन में देखते उसने नफी में सर हिलाया। आगे बढ़ते उसके जूते एहतियात से उतारते जमीन पर रखते उसने उसके भारी भरकम वजूद को बमुश्किल बेड पर सीधा किया था। न जाने क्या खाते हैं, हाथी जितना वजन है। उसे सीधा करने के बाद मारिया अपनी कमर पर हाथ रखते बड़बड़ाई। उसकी बड़बड़ाहट नींद का नाटक करते अर्शुमान की समातों तक बआसानी पहुंची थी। उसके लबों पर मुस्कुराहट अपनी छब दिखलाते गायब हुई। मारिया उस पर कंफर्टर डालते बेड की दूसरी जानिब जाकर लेट गई। अभी वह कंफर्ट अपने ऊपर खींचती जब अर्शुमान ने अपना आधा वजन उस पर डालते उसकी गर्दन में मुंह छुपाया। मारिया के गले में गिल्टी उभर कर मासूम हुई। चेहरे का रुख मोड़ते उसने अर्शुमान की जानिब देखा, जिसका चेहरा उसकी गर्दन में छुपा हुआ था। उसकी सांसें उसकी गर्दन को झुलसा रही थी। मारिया धड़कनों के शोर को कानों में बजता महसूस करते अपनी आंखें मूंद गई। दूसरी जानिब अर्शुमान की ये जसारत गैर इरादी थी। उसकी गर्दन में मुंह छुपाए उसकी संदली सी महक में सांसें भरता वो नींद को गले लगा गया था। वो मारिया के वजूद से उठती संदनी सी मसहूर कुन खुशबू का आदी हो रहा था। सुबह का वक़्त था। अर्शुमान मिस्टर रॉबिन के हमरा पूल साइड पे खड़ा उनसे कुछ बात कर रहा था जब मारिया वहां अरीना के हमरा मुस्कुराते हुए आई। सुबह जब वो उठी अर्शुमान कमरे में नहीं था। कुछ देर बाद अरीना उसके कमरे में आई। वो भी अरीना के हमरा बाहर निकल आई। मारिया की नज़र अर्शुमान पर ही टिकी हुई थी, जो कॉफ़ी का मग हाथ में थामे सर को खम देते मिस्टर रॉबिन से कोई बात कर रहा था। उसी असना में हाई हील में मुकीद उसका पाँव मुड़ा और वो तवाज़न ना संभालते पूल में जा गिरी। मारिया! अरीना उसे पूल में हाथ पाँव मारते देखते चिल्लाई। अर्शुमान उसकी चीख सुनते उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ, लेकिन जैसे ही नज़र पूल में बचाव की खातिर हाथ पाँव मारती मारिया पे गई, उसका दिल साकित सा हुआ। चेहरे की रंगत उड़ी। कॉफी का कप जमीन पर फेंकते वो आगे बढ़ा, लेकिन उससे पहले ही कोई बर्फ की रफ्तारी का मुजाहिरा करते मारिया तक पहुंच गया था और कुछ ही पलों में मारिया का गहरे सांस भरता भीगा वजूद डेविड की बाहों में था। अर्शुमान को ये मंजर देखते अपने तन बदन में चींटियां सी रेंगती महसूस हुई। यूं लगा जैसे किसी ने वजूद पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी हो। डेविड ने मारिया को पूल से बाहर खड़ा किया। इससे पहले उसका बड़ा हुआ हाथ मारिया के गाल को छूता अर्शुमान तीर की तेजी के मानिंद उनके दरमियान आया। स्टे अवे फ्रॉम माई वाइफ। डेविड का हाथ छिटकते वो अपना कोट उतारते मारिया को पहनाते सर्द लहजे में दबा दबा गुराया। मारिया ने गहरे सांस भरते उसकी जानिब देखा, जिसका चेहरा जरूरत से ज्यादा सर्द और सुर्ख था। थैंक्स फॉर सेविंग मी। मारिया ने गहरी सांसों के दरमियान मुस्कुराते हुए डेविड का शुक्रिया अदा किया। उसकी ये मुस्कान चलती पर तेल का काम कर गई। अर्शुमान ने जबरे सख्ती से पीछे उसकी जानिब देखा और अगले ही पल उसे अपने बाजुओं में उठाए अंदर की जानिब बढ़ गया। अर्शुमान का सर्द चेहरा देखते मारिया ने खामोश रहना ही बेहतर समझा। डेविड मुस्कुराता हुआ अपने बाप मिस्टर रॉबिन की जानिब बढ़ गया। बहुत शौक है तुम्हें गैर मर्दों की बाहों में जाने का। कमरे में आते मारिया को बेड पर लिटाए उस पर झुकते वो उसके इंतहाई करीब बेड पर पूरी कुव्वत से हाथ मारते गुर्राया। मारिया ने हैरत से उसे देखा। आपका दिमाग खराब हो गया है, दूर हटे मुझसे। मारिया हैर तो बेयकीनी के जमरे से निकलते तैश में आते उसके सीने पर दबाव देते बोली। अर्शुमान ने तैश से पागल होते उसकी थोड़ी अपनी गिरफ्त में जकड़ी। दिमाग मेरा वाकई खराब हो गया है। जो लड़की 20 लाख के लिए मेरी बीवी बन सकती है, वो और पैसों के लालच में यूं भीगा सरापा लिए किसी भी मर्द की बाहों में। आगे अर्शुमान को बोलने का मौका ही नहीं मिला था। मारिया का जनाटेदार थप्पड़ उसके चेहरे पर पड़ते उसके लफ्जों पर कफल लगा गया। शदीद जलन का एहसास था जो रग रग में सरायत कर रहा था और इसी सबब वो तैश में पागल होते जो उसके मुंह में चला आ रहा था अदा करता चला जा रहा था। इतना ही ख्याल कर लें कि बीवी हूँ मैं आपकी अर्शुमान, अपनी ही बीवी की किरदार पर बात कर रहे हैं आप। अर्शुमान का कालर जकड़े उसकी सर्द लहू रंग आंखों में अपनी आंखें घाड़े वो बीवी आवाज में चीही। अर्शुमान ने जबड़े बींचे उसे देखा। मेरी बीवी भीगे लिबास में उस गैर मर्द की बाहों में मौजूद थी। अर्शुमान उससे भी बुलंद आवाज में ठाड़ा, डूब रही थी मैं।
उस शख्स ने इंसानियत के नाते मुझे बचाया। रसूलन तो आपको आना चाहिए था, लेकिन आप नहीं आए और अब आप मुझे ताने दे रहे हैं 20 लाख का। पैसों के पीछे भागने वाली होती तो अब तक न जाने कितने पैसे आपसे ले चुकी होती। बहन के जहेज की खातिर 20 लाख लेते 6 दिन के लिए खुद को आपको सौंपा था। सुना आपने, बहन की छेज की खातिर। हजियानी अंदाज में उसका कॉलर दोनों हाथों से जकड़े वो चीखते हुए बोली। अर्शुमान की आंखों में टहरी सुर्खी में इजाफा हुआ। मारिया को रोना एक आंख नहीं पाया था, और अब जब सच्चाई पता चली तो अपनी ही बात याद करते उसका दिल किया वो अपने आप के साथ कुछ कर जाए। मारिया के हाथों से अपना कॉलर आज़ाद करवाते वो तेज कदमों से कमरे से निकलता चला गया। मारिया ने उसके जाते भीगी निगाहों का मरकज सफ़ेद रेलिंग की जानिब किया। उस शख्स का हर तंज, हर बात तीर की तरह उसके दिल पर लगी थी। क्यों उसका दिल उस शख्स का नरम रवैया और मोहब्बत भरा अंदाज देखने का तमन्नाई होता था। शायद इसीलिए कि दिल में ज़रा बराबर जो पसंदीदगी थी जिससे वो मध्यम पड़ती महसूस कर रही थी, वो निकाह के बाद पहले से ज़्यादा तेज़ी से उजागर हुई थी। कहीं ना कहीं वो चाहती थी कि वो उस शख्स के साथ सारी उम्र उसकी बीवी बनकर रहे। तो वहीं वसल की रातों में ठहरे कुर्बत के लम्हात भी उसे उस शख्स के मजीद करीब ले आए थे। मारिया की आंखों से आंसू आबशार की मानिंद बहते उसके बालों में जज्ब होने लगे। आज रात पार्टी में मेरी डील फाइनल हो जाएगी और हमारा ये कॉन्ट्रैक्ट भी। उसके बाद खत्म हो जाएगा, तुम आज़ाद हो जाओगी। आईने के सामने खड़ा वो अपने बालों में ब्रश फेरते हाथ तासुर से आरी लहजे में बोला। बेड पर बैठी किताब पढ़ती मारिया का वर्क पढ़ता हाथ साकित हुआ। आंखें तेजी से नम हुईं। अपनी नम आंखों को उस शख्स से छुपाने की खातिर वो किताब पर नजर मरकूज कर गई। खुश तो बहुत होगी तुम, आज़ाद जो हो रही हो। जिस शख्स से बात करना तुम ज़रूरी नहीं समझती, उसकी कुर्बत से, उसकी ज़ोजियत से आज़ादी मिल रही है तुम्हें। और शुमान आईने से नजर आते उसके वजूद को देखते सुलगते लहजे में गोया हुआ। 4 दिनों से वो उससे हम कलाम होना ज़रूरी नहीं समझ रही थी। उसके करीब आने पर भी वो एक लफ्ज़ नहीं बोली थी। ये बात अर्शुमान को जलते अंगारों पर नंगे पांव चला रही थी। वहीं आज कॉन्ट्रैक्ट का आखिरी दिन था और उसके दिल की हालत अजीब थी। हाँ, बहुत खुश हूँ, अब फाइनली मैं आज़ाद हो जाऊंगी। मारिया आंसुओं का गोला निगलते हुए उसकी बात पर मुस्कुराते हुए बोली। अर्शुमान ने उसकी मुस्कुराहट को शोलाबार निगाहों से देखा। जाओ फिर, तैयार हो जाओ, आज तुम्हारा दिन है आज़ादी का। आखिरी लफ्ज चबा चबा कर अदा किए। मारिया इस बात में सर हिलाती वॉशरूम में जाकर बंद हुई कि अब मजीद वो आंसुओं पर बंद नहीं बांध सकती थी। अर्शुमान ने टेबल पर हाथ रखते अपने अक्स को घूरा। आंखें सुर्ख डोरों से मजीन थी, चेहरे की रंगत भी सुर्ख थी, जबकि इज़्तिराब उसके चेहरे पर वाज़ह देखा जा सकता था। शदीद घबराहट के ज़ेरे असर अर्शुमान ने अपनी टाई ढीली की। वो उसी दिन मिस्टर रॉबिन के घर से होटल में शिफ्ट हो गया था। डेविड मिस्टर रॉबिन का बेटा था और वो कती वहाँ रहकर जलना कुड़ना नहीं चाहता था। यस कमिंग। दरवाज़ा नॉक होने पर उसने अंदर आने की इजाज़त दी। सर, ये मैम के कपड़े हैं, इनमें से आज के लिए उन्हें सेलेक्ट करने होंगे। अपने पर्सनल सेक्रेटरी की बात सुनते उसने एक नज़र कपड़ों पर डाली। उसके तैश में मजीद इजाफा हुआ। इस तरह के कपड़े मेरी वाइफ नहीं पहनती, मैंने तुम्हें पहले ही वॉर्न किया था, फिर तुम ये सब क्यों लाए हो। आधे अधूरे गाउन्स को देखते अर्शुमान मुठियां बींचे सेक्रेटरी पर गरजा। वो हरगिज ये उसे नहीं पहना सकता था। उसे उसके अलावा कोई और भी देखे उसे अब गवारा नहीं था। सेक्रेटरी गगया सा गया। सर, अभी यही अवेलेबल हैं, ईस्टर्न ड्रेसेस यहाँ नहीं मौजूद। आपको पार्टी में भी जाने में देर हो रही है, इसी में से मैनेज कर ले। सेक्रेटरी बाजपुरस पर उतर आया। चाहे जितनी देर क्यों ना हो जाए, मेरी बीवी ये बेहुदा लिबास कभी नहीं पहनेगी। जाओ, जाकर जो लिबास लाने को कहा था वो लाओ। सर्द लहजे में बुराते वो वॉशरूम के दरवाजे से लगी। मारिया के दिल की दुनिया अथल पथल कर गया। मारिया के लबों पर मुस्कुराहट ने डेरा जमाया। वो भीगी आंखों से मुस्कुरा गई। काश ये शख्स कह दे कि उनके बीच कोई मुआहिदा नहीं, वो उसका शोहर है और मारिया उसकी बीवी। उनका रिश्ता महज कुछ दिनों के लिए नहीं ताहयात है, लेकिन सारी बातें इस काश पर आकर ख़त्म हो जाती हैं। कुछ ही देर में उसके कहे के मुताबिक ईस्टर्न लिबास उसके बेड पर मौजूद था। बाथरूम में मलबूस मारिया सपाट चेहरा लिए बाहर निकलते बिना एक नज़र अर्शुमान पर डाले अपने कपड़े उठाए वॉशरूम में जा बंद हुई। अर्शुमान जो अपने सुलगते दिल को सिगरेट के धुएं से मजीद सुलगा रहा था, मुठियां भींच गया। वो होटल की लॉबी में बैठा था, मारिया का इंतजार कर रहा था। ब्यूटेशन के आ जाने पर वो बाहर निकल आया था कमरे से।
فضا میں بکھرتی وہی سندلی سی مہک جو اسے خمار کے جہاں میں لے جاتی ہے محسوس کرتے اس نے اپنی نظریں اٹھائیں اور نظریں اس منظر پر جم سی گئیں۔ گہرے سرخ رنگ کے ویلوٹ کے پیروں کو چھوتی فراق میں ملبوس، میک اپ سے نقوش کو ابھارے دوپٹہ ایک کندھے پر لیے، بالوں کو پشت پر کھلا چھوڑے وہ سہج سہج کر قدم اس کی جانب بڑھا رہی تھی۔ ہوائیں ساکت سی ہوئیں، شور کہیں دور جا سویا، ہر سو خاموشی چھائی۔ یوں لگا جیسے وہ اور ماریا ہی فی الوقت وہاں موجود ہوں۔ اس کا ہر بڑھتا قدم ارشمان ملک کی دھڑکنیں تیز کر رہا تھا۔ اس کے پہلو میں موجود خون کا لوتھڑا تیز دھڑکتے اس بات کا اندھیا دے رہا تھا کہ وہ اب اس کا نہیں ہے، یہ دل تو اب ماریا ارشمان ملک کا ہو چکا ہے۔ چلیں، ماریا اس کی پرشوق نظروں کا احاطہ اپنے وجود کو دیکھتے اس کے قریب آتے سر جھکائے بولی۔ ارشمان اس کی آواز سنتے ہوش میں آیا، اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے اس کا ہاتھ تھامے وہ باہر نکلتا چلا گیا۔ ماریا نے نم نگاہوں سے اس کے ہاتھ میں مقید اپنا ہاتھ دیکھا۔ شاید یہ اس شخص کا آخری لمس تھا، اس کے بعد تو دوری تھی، دونوں کے درمیان ہجر نے اپنی جگہ بنا لینی تھی۔ پارٹی خیر و عافیت سے اپنے اختتام کو پہنچی تھی۔ یہاں میڈیا والوں کو دیکھتے ارشمان کو نہیں، ماریا ضرور ٹینشن میں مبتلا ہوئی تھی۔ میڈیا والوں کو اگر پتہ چل جاتا کہ ماریا اور ارشمان کے درمیان کیا رشتہ ہے تو یہ خبر بھی آگ کی طرح پھیل جاتی، لیکن وہاں ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ اس وقت وہ دونوں ہوٹل کے کمرے میں تنہا موجود تھے۔ ارشمان کا رخ گلاس وال کی جانب تھا جبکہ ماریا نم نگاہوں سے اپنے سامنے پڑے طلاق کے کاغذات کو دیکھ رہی تھی۔ سائن کر دو، پھر میرا سیکرٹری تمہیں چھوڑ آئے گا ایئرپورٹ، تم جہاں چاہے وہاں جا سکتی ہو، ارشمان نے لہجے میں بلا کی سختی لیے کہا، جبکہ آنکھوں میں سرخی کی گہری لالی اور چہرے پر حد درجہ اضطراب پھیلا ہوا تھا۔ میڈیا والوں کو پتہ چل گیا ہوگا میں آپ کی بیوی ہوں، آپ کو مسئلہ ہوگا۔ شاید یہ روکنے کی کوئی کوشش کی گئی تھی ماریا کی جانب سے۔ ان کی فکر نہیں کرو، انہیں میں سنبھال لوں گا، ارشمان نے پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے جواب دیا۔ مسٹر رابن نے اگر پوچھا میرے بارے میں تو؟ ماریا نے اپنے کانپتے ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچے اپنی نم آواز پر قابو پاتے ایک اور وجہ دی۔ نہیں پوچھیں گے، ان کا اور میرا سامنا اتنا نہیں ہوگا، انہیں بس ڈیل ڈن کرنی تھی، آگے سب مجھے سنبھالنا ہے۔ یہ وجہ بھی رد کر دی گئی۔ ماریا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، کانپتے ہاتھوں سے پین اٹھاتے اس نے طلاق نامے پر دستخط کیے اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اللہ حافظ مسٹر ارشمان، آج تو آپ کا نام لے سکتی ہوں، آخر آج آخری دن جو ہے ہمارے اس نقلی رشتے کا، خود عزیزی کہتی وہ تیزی سے کمرے سے نکلتی چلی گئی۔ باہر کھڑا اس کا پرسنل سیکرٹری ماریا کو لیے ایئرپورٹ کی جانب نکل چکا تھا۔ ارشمان نے ہارے ہوئے جواری کی مانند اپنا سر گلاس وال سے ٹکایا، اپنے گال پر نمی محسوس کرتے اپنی پور سے نمی چنی۔ یہ آنسو تھا کیا؟ وہ رو رہا تھا؟ کیا اس کی آنکھیں نم تھیں؟ ارشمان حیرت زدہ سا خود سے مخاطب تھا۔ وہ چلی گئی تو اب یوں لگا جیسے کسی نے دل کو مٹھی میں جکڑے بری طرح مسل دیا ہو، جیسے وجود کا کوئی حصہ اس سے دور چلا گیا ہو۔ ارشمان نے گہرے سانس لیتے اپنی سانسیں کنٹرول کرنے کی کوشش کی کہ سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی۔ اپنا سر پکڑے وہ صوفے پر بیٹھتا چلا گیا۔ وہ سندلی سی مہک، وہ مسرور کر دینے والا لمس اب کہیں نہیں تھا اور جیسے وہ تڑپ اٹھا تھا۔ میں غلط تھا، یہ وقتی خماری نہیں تھی، تم نہیں ہو تو مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے میں اگلا سانس نہیں لے پاؤں گا۔ یہ وقتی خماری ہوتی تو مجھے تمہیں کسی اور کے ساتھ دیکھتے جلن محسوس نہ ہوتی، میں تمہیں لے کر یوں شدت پسند نہ ہوتا۔ یہ وقتی خماری نہیں، یہ تو محبت ہے۔ ادراک کی گھڑی آن پہنچی تھی اور جیسے ہی اس بات کا ادراک ہوا وہ تڑپتے ہوئے طلاق کے پیپرز تھام گیا۔ سر مسلسل نفی میں ہل رہا تھا۔ یہی آرزو تھی کہ اس نے دستخط نہ کیے ہوں۔ ارشمان ملک کے ہاتھ زندگی میں پہلی مرتبہ کانپے تھے۔ ورق پلٹتے اس نے دستخط کی جگہ پر دیکھا، وہاں دستخط کے بجائے چند لفظوں کی سطروں کو دیکھتے وہ پتھر کا بنا۔ میں دستخط نہیں کر سکتی، آپ سے علیحدگی سہانے روح ہے میرے لیے، نہیں جانتی کب کیسے اور کیوں اپنا دل آپ کے حوالے کر گئی۔ بس اتنا کہوں گی کہ میں لالچی نہیں ہوں، میری ضرورت مجھے آپ تک کھینچ لائی تھی اور میں آپ سے بے انتہا محبت کرتی ہوں۔ آپ کا ساتھ نہیں میرے بخت میں، لیکن آپ کا نام میں خود سے الگ کرنے کی ہمت خود میں مفقود پاتی ہوں۔ میں بہت دور چلی جاؤں گی آپ سے کہ آپ کو میرا چہرہ کبھی زندگی میں دیکھنے کو نہیں ملے گا، بے فکر رہیں۔ چند سطریں درج تھیں اور یہ سطریں ارشمان ملک کو جیسے نئی زندگی دے گئی تھیں۔ وہ پاگل دیوانوں کی طرح کمرے سے باہر نکلا تھا۔ ایئرپورٹ کے باہر گاڑی روکتے وہ فون کان سے لگائے تیزی سے اندر کی جانب بھاگا۔ بھوری سرخ نگاہیں بے تابی سے کسی کی متلاشی تھیں۔
सामने से आते अपने सेक्रेटरी को देखते अर्जुमान तेजी से उसकी जानिब भागा। मारिया कहाँ है? बेताबी से उससे पूछा। सर वो वेटिंग एरिया में थी, उन्होंने मुझे जाने को बोल दिया। 10 मिनट बाद उनकी पाकिस्तान की फ्लाइट है। सेक्रेटरी ने उसका बिखरा रूप देखते संजीदगी से बताया। अर्जुमान उसकी बात सुनते तेज कदमों से वेटिंग एरिया की जानिब बढ़ा। नजरों ने उसे ढूंढना चाहा लेकिन वो वहां होती तो मिलती ना। अर्जुमान को रफ्ता रफ्ता अपनी सांसें बंद होती महसूस हुई। वो तेजी से वहां मौजूद स्टाफ की जानिब बढ़ा। मुझे एक बहुत ज़रूरी अनाउंसमेंट करनी है, अगर ज़रा देर की तो मेरी बीवी मुझे छोड़कर चली जाएगी। प्लीज़ इट्स अर्जेंट। मिन्नत भरा लहजा था उसका उस वक्त। वहां मौजूद स्टाफ ने उसे तरहम भरी नजरों से देखते सर को खम देते इजाजत दी थी। अगले ही पल वो माइक के सामने खड़ा अपनी भीगी आंखों को बाजू से साफ करते बोला। मारिया नम आवाज में उसे पुकारा। वो जो एयरपोर्ट के कोने में सर घुटनों में दिए रो रही थी, अर्जुमान की आवाज सुनते सर उठाए आसपास देखने लगी। मारिया प्लीज वापस आ जाओ जाना, मुझसे गलती हो गई, मुझे तुम्हें खुद से दूर नहीं करना चाहिए था। जिससे मोहब्बत हो उसे खुद से दूर करना बेवकूफ़ी होती है और मैं वो बेवकूफ़ी कर चुका हूँ। मैं जानता हूँ तुम मुझे सुन रही हो। अर्जुमान मलिक तुमसे शदीद मोहब्बत करता है। तुमसे पहले जितनी लड़कियां मेरी जिंदगी में आईं वो सिर्फ और सिर्फ मेरी दौलत से मरऊब हुईं, लेकिन तुम वाकई अलग हो। मेरी बीवी होते हुए भी तुमने कभी मुझसे कोई ख्वाहिश नहीं की। मैं अपने एहसासात को वक्ती खुमारी समझता रहा, पर मैं गलत था। ये वक्ती खुमारी नहीं है, ये मोहब्बत है। मुझे तुमसे मोहब्बत है। प्लीज़ लौट आओ ना यार, माफ़ कर दो मेरी हर गलती हर कोताही को। तुम नज़रों के सामने नहीं हो तो सांसें सीने में अटक रही हैं। लौट आओ। भीगी नम आवाज़ में इतराफ़ मोहब्बत करता वो उससे माफ़ी मांग रहा था। मारिया करंट खाते अपनी जगह से उठी और अगले ही पल वो तेज रफ्तारी से बहते आंसू और लबों पर जिंदगी से भरपूर मुस्कान लिए भागी। सर पाकिस्तान की फ्लाइट टेक ऑफ कर गई है। वहां मौजूद लड़की ने उसे अफसोस भरी नजरों से देखते बताया। अर्जुमान उसकी बात सुनते ढह सा गया। अपनी चलती आंखों को उंगली की पूरों से मसलते वो अपने आंसुओं को बह जाने से रोक रहा था। जब जिंदगी बख्शती आवाज उसकी समातों में गूंजी। अर्जुमान, मारिया ने फूलती सांसें लिए रोते हुए उसे पुकारा। अर्जुमान पल की देर किए बिना उसकी जाने मुतवज्जो हुआ। उसे अपने सामने देखते जैसे जान में जान आई थी। 2 कदमों में तमाम फासला मिटाते वो मारिया को अपने सीने में भींच गया। मारिया ने उसकी गर्दन में बाहें डालते उसके बालों पर अपने लब रखे और हिचकियों से रो दी। तुम जली जाती तो मैं पागल हो जाता यार। उसके बालों पर अपने लब रखते वो फीकी आवाज में बोला। कैसे चली जाती? कदम आगे नहीं बढ़ रहे थे। बार बार दिल सदाएं दे रहा था, लौट जाओ आपके पास। बहुत प्यार करती हूँ मैं आपसे। हिचकियों से रोते मारिया गोया हुई। अर्जुमान ने मजीद सख्ती से उसे खुद में भींचा। मैं भी बहुत प्यार करता हूँ तुमसे। आप कहीं भी जाने नहीं दूंगा तुम्हें। फाड़ में गया कॉन्ट्रैक्ट। मुझे तुम ताहयात अपने साथ चाहिए हो। उसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों में भरते संजीदगी से कहते उसके माथे पर लब रख गया। मारिया रोते रोते हंसती। एतराफ में लोगों ने उस मंजर को देखते तालियां बजाते अपनी खुशी का इजहार किया। पाकिस्तान वापस आते उन दोनों ने अपने माँ बाप के सामने सारी सच्चाई रख दी थी। छुपाने का कोई फायदा नहीं था। दोनों के वालिदैन उन दोनों से सख्त खफा हुए थे, लेकिन फिर उस बंधे हुए रिश्ते को तोड़ना उन सब ने ही मुनासिब नहीं समझा था। जबकि मरियम अपने शोहर के इस मुतालबा पर कि वो मारिया से रकम लेकर उसे दे, वो उसे छोड़ आई थी। वो अकेली अपने बच्चे के साथ खुश थी। शादी के बाद ही वो समझ गई थी कि उसने गलत इंसान से दिल लगाया है, जिसे महज पैसों और दौलत से गर्ज है। उसकी खातिर वो मजीद घर वालों को परेशानी में मुब्तला नहीं कर सकती थी। 6 साल बाद आप पूरे 20 मिनट लेट हैं अर्जुमान। वो नीली साड़ी में कील कांटों से लैस उसे खफगी से घूर रही थी। आई एम सॉरी यार, ऑफिस में काम था। क्या प्रिंसेस सो रही है? मारिया के पास आते उसके गाल पे लब रखते वो मोहब्बत पाश लहजे में बोला। जी सो रही है। आपका पूछते पूछते वो नींद में डूबती चली गई थी। मारिया ने कहते उससे दूरी बनाई। आप फ्रेश हो जाए, मैं खाना लगाती हूँ। उसे फ्रेश होने का कहते वो कमरे से निकलने लगी जब अर्जुमान ने उसकी कलाई जकड़े उसे अपने पास किया। अर्जुमान, मारिया उसकी शोख नजरों में तैरते जज्बातों को देखते सुर्ख पड़ते चेहरा झुकाए उसका नाम अदा करते मुज़ाहमत करने लगी। तुम्हारी कोई मुज़ाहमत काम नहीं आने वाली। शोख लहजे में कहते वो उसके चेहरे पर झुकते उसकी हर मुज़ाहमत का दम तोड़ते उसे खुद में कैद कर गया। खत्म शुदा।